अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे, अपनी हमेशा वाली रहमतों के साए में रखे। यूट्यूब के कमेंट सेक्शन की तरफ चलते हैं जी। ये क्वेश्चन है, ये कोई बहन है, कोई अस्मा कौसर, उनकी तरफ से क्वेश्चन है। वो कहती हैं, अस्सलाम वालेकुम भाईजान, आपने फीमेल्स के स्पेशल डेज में तवाफ़ुज़ ज़ियारा का मेथड नहीं बताया। ये इस बहन का क्वेश्चन है। इसके अलावा जर्नली मैं आपको अर्ज कर देता हूँ, इनके अलावा भी मुख्तलिफ सवालात आते रहते हैं। देखिए, जो ख़वातीन के इस तरह के क्वेश्चन होते हैं ना, ये पहले भी बहुत सारे क्वेश्चन इस तरह के आते रहते हैं, पूरा साल आते रहते हैं। ऑफ कोर्स जो लोग तवाफ वगैरह, जो लोग उम्रे वगैरह के लिए जाते हैं, उनके साथ भी इस तरह के मसाइल का उनको सामना करना पड़ता है। तो फिर क्या होता है कि सिचुएशन के अकॉर्डिंग जो सूरत हाल होती है वो डिस्कस की जाती है उलमाए कराम से, ठीक है। फिर वो जैसे हुक्म देते हैं, जो मशवरा देते हैं, उसके अकॉर्डिंग फिर इनको बताया जाता है, जी ये हमें बताया गया है तो आप इस तरह करें। अच्छा, इनके अलावा भी बहुत सारे मसाइल हैं हज के हवाले से। शरई मसाइल हैं लोगों के, माजूरी के हैं, मजबूरी के हैं, सफ़र के हैं, व्हील चेयर्स के हैं। बहुत सारी ख़वातीन हैं, उनके 100 तरह के मसाइल हैं, बच्चों के, उनको फीड कर 100 तरह के इशूज़ हैं, राइट। इसी तरह ये जो इन्होंने क्वेश्चन बताया है कि ख़वातीन के जो मखसूस अय्याम होते हैं, इस हवाले से अगर तवाफ़ुज़ ज़ियारा में प्रॉब्लम्स होती हैं तो फिर उसका हल क्या होगा। इसी तरह आज एक बहन ने क्वेश्चन पूछा था, वो ऑडियो उन्होंने मैसेज भेजा था कि अगर हम मिना में मौजूद हों और अभी हमने 10 ज़िलहिज्जा को जाके बड़े शैतान को कंकरी नहीं मारी और हमें कॉल आ जाती है, जी आपकी कुर्बानी ही हमने कर दी है, कुर्बानी वाले ने, तो फिर इस तरह के बहुत सारे प्रॉब्लम्स है। शरई मामलात बेशुमार होते हैं, ठीक है। लोग पूछते रहते हैं, बेचते रहते हैं। मैं सबको एक मशवरा देता हूँ। इसी तरह जो हज पे जा रहे होते हैं, हज पे जाने से पहले मुख्तलिफ मामलात उनके साथ होते हैं। अब उनकी डिटेल बहुत ज्यादा है, मैं उस तरफ नहीं जाना चाहता। तो फिर वो पूछते हैं कि हमें क्या करना चाहिए, हम किस तरफ जाएं, किससे पूछें, क्या करें। तो मेरा आप सबसे एक ही गुजारिश है, जिनके साथ भी जो भी प्रॉब्लम्स हैं, कि जो शरीयत के मामलात होते हैं ना, जो दीन के मामलात हैं, ये बड़े हुसास मामलात होते हैं, ठीक है। जो शरीयत के मामलात हैं बड़े हुसास मामलात होते हैं, और इन मामलात को दीन के जो एक्सपर्ट्स लोग हैं, जो उलमाए दीन हैं, ऑफ कोर्स हमें उनसे पूछना है, ठीक है। वो ही हमारी शरई रहनुमाई, उन्हीं से हमें मिलनी है, और वो ही बताएंगे कि हमें किस मसले का क्या हल है। मैं जो आपके साथ बातें करता हूं, डिस्कशंस करता हूं, ये चैनल्स पे या ट्रेनिंग सेशंस पे डिस्कस कर रहे होते हैं, या मुख्तलिफ ट्रेनिंग सेशंस हम करते हैं, पूरा साल उम्रे वालों के करते हैं, हज वालों के करते हैं, या इस चैनल पे जो चीजें आप देखते रहते हैं, ये बेसिकली मैं देखता हूं ज्यादा एडमिनिस्ट्रेटिव मामलात को, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के ये जो पर्सपेक्टिव है डिफरेंट, इनको देख पूछते हैं। शरई मामलात के हवाले से देख लीजिएगा, कोई भी आपको वीडियो नजर नहीं आएगी, क्योंकि शरीयत के मामलात जो हैं वो दीन के एक्सपर्ट्स लोगों से पूछ के ही बताए जाते हैं। दूसरी अहम तरीन बात यह है कि मेरे भाई, हम जिस दुनिया में अब रहते हैं ना, यहाँ पे स्कूल ऑफ थॉट्स डिफरेंट है, हर बंदे की बिलीव्स डिफरेंट है, हर बंदे की जो है सिचुएशन डिफरेंट है। जो मजहबी रिसर्चर्स है, उनकी रिसर्च, उनकी फाइंडिंग्स डिफरेंट है। मतलब सादा लफ्जों में अगर हम बोले तो मुख्तलिफ फिरके हैं, या ये मसलक हैं वगैरह वगैरह। तो हर एक की अपनी फाइंडिंग्स है, हर एक की अपनी। बहुत सारे लोग ऐसी चीजें पूछते हैं, मेरे से भेज देते हैं, जी फलां तो कहता है आप ये कर सकते हैं, फलां कहता है आप नहीं कर सकते। तो मैं कहता हूं भाईजान, आपका जो भी मसलक है, जो भी सोच है, उसके अकॉर्डिंग आप अपने जो आपके मजहबी रहनुमा हैं, या जो भी दीन के एक्सपर्ट्स लोग हैं, उलमाए दीन है, मतलब उनके पास आप जाएं और आप ये मसला उनसे पूछें। मेरे से आप पूछेंगे कि इंतजामी अमूर के हवाले से तैयारी कैसे करनी है, डॉक्यूमेंट्स कौन से होने चाहिए, या हज का प्रोसीजर क्या है, उम्रे का प्रोसीजर क्या है, मैं इन हवालों से आपको गाइड कर सकता हूं। जो शरई मामलात हैं ना, उस हवाले से भाई मैं आपको गाइड नहीं कर सकता, और हमेशा मैं मुआजरत करता हूं। और 12 वीडियोस में मैं, बल्कि इस टॉपिक पे एक आध वीडियो मैंने स्पेशल भी बना छोड़ी है कि शरई मामलात आपने कहां से मालूम करने। तो इसलिए मेरी तमाम भाइयों से और बहनों से दरख्वास्त है, जो शरई मामलात हैं वो आपने उलमाए दीन से पूछ। हाँ, ये जरूर होता है कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि उलमाए दीन तक उनकी एक्सेस नहीं होती, उनकी अप्रोच नहीं होती। मेरी बहुत सारे लोगों से बात होती है जो ओवरसीज हैं, बहुत दूर दूर रहते हैं, उनके घर से तो भाई मस्जिद ही बड़ी दूर है, किसी के घर से 100 किलोमीटर दूर मस्जिद है, बहुत दूर दूर के ममालिक में लोग रहते हैं। तो उनके डायरेक्ट किसी आलम दीन से कोई राब्ता नहीं होता। फिर वो लोग कहते हैं जी हमें अब आप कंफर्म करके दे। तो ऐसी सिचुएशन में फिर मुख्तलिफ उलमाए किराम से, मल्टीपल लोगों से मशवरा करने के बाद उनको बताया जाता है। अभी हाल की बात है कि
قطر سے ایک فیملی عمرے کے لیے گئی، وہاں پہ جا کے انہوں نے بغیر احرام کے گئے مکہ مکرمہ میں، وہاں پہ جا کے قیام کیا، اس کے بعد انہوں نے وہاں سے جا کے مسجد عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا وہاں سے احرام باندھ کے پھر عمرہ کیا۔ میقات کے بعد سے جب وہ داخل ہوئے ہیں مکہ المکرمہ میں اندر آئے ہیں تو انہوں نے احرام نہیں باندھا ہوا تھا، نیت نہیں کی ہوئی تھی، تو اب انہوں نے مجھے بعد میں میسج بھیجا کہ اب ہم کیا کریں؟ تو پھر میں نے ملٹیپل علماء دین سے پوچھا، ایک سے نہیں کم سے کم 10 لوگوں سے میں نے پوچھا کہ یہ، اور سب نے ایک ہی مجھے جواب دیا، ٹھیک ہے۔ پھر وہ جیسے انہوں نے رہنمائی فرمائی میں نے ایز اٹ از ان کو فارورڈ کر دیا کہ یہ ان کی طرف سے بتایا گیا ہے، اور انہی کی وائس میں ہی سینڈ کر دیا۔ بات سمجھ رہے ہیں نا؟ یہ بڑا حساس معاملات ہوتے ہیں جو شریعت مطہرہ کے معاملات، کہ ہم اپنی اٹکل سے اپنی سوچ سے تو ہر مسئلے کا نہیں دے سکتے۔ ہم انتظامی امور کے حوالے سے سفر کیسے ہونا ہے، ڈاکیومنٹس کیسے ہیں، انفارمیشن ٹیکنالوجی کی ڈیفرنٹ اپلیکیشنز ان کو کیسے آپریٹ کرنا، اب کیا نئی اپڈیٹ آ رہی ہے وغیرہ وغیرہ، یہ مختلف موضوعات ہوتے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ بہرکیف اس بہن نے جو کوسچن یہ مخصوص پوچھا ہے تو ان سے میں گزارش کروں گا کہ اسی یوٹیوب چینل لرن محمود 1126 کے آپ نے جانا ہے پلے لسٹ میں، وہاں پہ لیڈیز کا ایک فولڈر پڑا ہوا ہے، اس کے اندر اس ٹاپک پہ ایک ویڈیو بھی موجود ہے، اور اس کے علاوہ بھی مختلف ویڈیوز میں اس مسئلے کو ڈیٹیل سے ڈسکس کیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ وہ ویڈیو آلریڈی چونکہ بنی ہوئی ہیں تو میری بہن آپ وہ دیکھ لیجئے گا، اس میں کافی چیزیں بتائی ہیں، اب وہ میں دوبارہ ان کو ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا کیونکہ ڈیٹیل سے ان میں آلریڈی ڈسکس ہو چکی ہیں، تو اس حوالے سے بھی آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ ہاں ایک بات ذہن میں رکھیے گا خواتین کہ اگر ان ایام میں 10 ذی الحجہ کو، 11 ذی الحجہ کو یا 12 ذی الحجہ کو یہ مخصوص ایام والا مسئلہ کسی کے ساتھ ہو جاتا ہے، یا جب آپ مکہ سے مدینہ کی طرف جو لوگ آ رہے ہوتے ہیں، عورت نے احرام باندھا ہوتا ہے، ان کے ساتھ یہ پرابلم رستے میں ہو جاتا ہے، اور یہ تو عام کامن ہے نا، اس طرح کے کوسچن تو بہت لوگ بھیجتے ہیں، تو آپ نے ایسی سچویشن میں علماء کرام سے اکارڈنگ ٹو سچویشن جو ہے وہ رہنمائی لینی ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی آپ پہنچے ہی نہیں ہیں وہاں پہ، اس طرح کا کسی کے ساتھ پرابلم ہوا ہی نہیں ہے، تو اب جو آپ مسئلہ پوچھیں گے آف کورس اس کا آپ کو جنرل ایک جواب دیا جائے گا کہ اگر اس طرح ہوتا ہے تو آپ اس طرح کر سکتے ہیں، لیکن وہاں پہنچنے کے بعد جو معاملات لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں وہ ایک مخصوص سچویشن بن جاتی ہے، تو وہ سچویشن کے مطابق پھر آپ نے پوچھنا ہوتا ہے جی یہ دن ہے، یہ وقت ہے، اتنے دن باقی ہیں، اتنے دن فلائٹ میں رہتے ہیں میرے، اور اب میرے ساتھ یہ پرابلم ہو گیا ہے تو اب میں کیا کروں؟ بات سمجھ گئے نا؟ تو پھر وہ آپ کو اس سچویشن کے اکارڈنگ انشاءاللہ تعالی آنسر کریں گے۔ بہرحال پریشانی کی میری بہن کوئی ایسی بات نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالی کا یہ بنایا ہوا نظام ہے، اور اس میں کوئی ایسے ہچکچانے والی، شرمانے والی اور ڈرنے والی بات بھی نہیں ہے، اور انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی ثانیہ ہی پیدا فرمائے گا۔ آپ اللہ رب العزت کی مہمان بن کے جا رہی ہیں، آپ نے پریشان بالکل بھی نہیں ہونا، جو بھی حاجی دیگر بھی جا رہے ہیں آپ سب نے ریلیکس رہنا ہے ذہنی طور پہ، زیادہ چیزوں کو سر پہ سوار نہیں کرنا۔ حج کے سفر کے دوران کوئی کسی قسم کا ایشو ہو، وہاں پہ کوئی پرابلم آ رہی ہے، کوئی سمجھ نہیں آ رہی ہے، تو آپ یہ سکرین پہ میرا نمبر دیا ہوا ہے، اس نمبر پہ اینی ٹائم کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے ہم ان چیزوں کو، ان معاملات کو ڈسکس کریں گے، اور اگر کوئی شرعی مسئلہ ایسا آتا ہے جو سچویشنل اور ہمیں اس کی سمجھ نہیں آ رہی ہے تو ہم انشاءاللہ تعالی علماء کرام سے پوچھیں گے بھی، اور پھر انشاءاللہ میں آپ کو وہ گوش گزار کر دوں گا۔ پریشان بالکل بھی نہیں ہونا، اور یہ بہن جو ہے آپ نے بھی پریشان نہیں ہونا، اللہ رب العزت کرم فرمائے گا، فضل فرمائے گا، اور ضرور فرمائے گا، اور آسانیاں پیدا فرمائے گا، اور انشاءاللہ تعالی سب خیر ہی خیر ہوگی۔ اور جب آپ نے حج پہ جانا ہے، جہاں اپنے لیے دعا کیجیے گا، مجھ گناہ گار کے لیے بھی کیجیے گا، اللہ تعالیٰ وہ برکت والا، رحمت والا دن ہمیں بھی نصیب فرمائے جب ہم بھی حالت احرام میں جانب مکہ المکرمہ اور پھر وہاں سے جانب مدینہ المنورہ حاضر ہو کے اللہ کے محبوب، اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کثرت کے ساتھ درود و سلام پیش کر سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔